अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पाकिस्तान। वो कौन से 5 खौफ हैं जिनकी वजह से तहरीक इंसाफ अपने एहतजाज में शिद्दत ले आई है, ये मौजू हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है। ईरान की जानिब से आज एक सख्त पैगाम भिजवाया गया है, इस पर भी बात होगी, लेकिन सबसे पहले जिक्र करेंगे तहरीक इंसाफ के डी चौक इस्लामाबाद की तरफ मार्च का। नाज़रीन, पीटीआई के डी चौक एहतजाज में शिरकत के लिए खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की क़यादत में काफिला बजरिया मोटरवे इस्लामाबाद की जानिब रवान दवा है। काफिले में सैकड़ों गाड़ियां शामिल हैं, जबकि कारकुनान ने एक से ज़्यादा रोज तक रुकने के लिए खुसूसी इंतजामात कर रखे हैं, जिसमें खाने पीने का सामान, कपड़े, तौलिए, नमक और आंसू गैस से बचने के लिए मास्क शामिल है। डी चौक में पीटीआई के एहतजाज पर इंतजामिया ने इस्लामाबाद आने वाले तमाम रास्ते सील कर दिए, जिसके सबब रावलपिंडी से इस्लामाबाद का राबता मुनक़ता हो गया। बुरहान इंटरचेंज पर केपी से आए काफिले और डी चौक पर आए कारकुनों पर पुलिस ने शेलिंग करते हुए मुतादिद कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया। इस्लामाबाद वफाकी दारुल-हुकूमत की बजाय किसी पोर्ट सिटी का मंजर पेश कर रहा है। हुकूमत का दावा है कि वो तहरीक इंसाफ को एहतजाज करने की इजाजत नहीं देगी और मुजाहिरीन के साथ आहनी हाथों से निपटा जाएगा, क्योंकि पीटीआई शंघाई ताउन तंजीम इजलास को सबूताज करना चाहती है। शंघाई ताउन तंजीम SCO के सरबराह इजलास के लिए वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद ने फौज तैनात करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक फौज आर्टिकल 245 के तहत SCO समिट के दौरान सिक्योरिटी की जिम्मेदारी संभालेगी और फौज SCO समिट के दौरान इस्लामाबाद में 17 अक्टूबर तक तैनात रहेगी। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि फौज की तैनाती 5 अक्टूबर से 17 अक्टूबर तक होगी। इस्लामाबाद की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी फौज के हवाले होगी और पुलिस समेत दीगर इदारे इनकी मुआवनत करेंगे। उधर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने भी आज हर सूरत में इस्लामाबाद पहुंचने का ऐलान कर दिया। इसी पर बात करेंगे नाज़रीन। सबसे पहले तो आपको बता दें कि बड़े शहरों में इस वक्त हमारे नुमाइंदगान भी मौजूद हैं। हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मोहतरमा शंदाना गुलजार साहिबा भी हैं, हमें ज्वाइन कर चुके हैं। लाहौर से हमारे नुमाइंदे अरसलान हैदर, जबकि हमें इस्लामाबाद से आदिल अब्बासी ने ज्वाइन किया है। हम आगाज़ करेंगे शंदाना, पहले आपसे मुझे ये बताएं कि आपकी मेन लीडरशिप कहाँ है, क्या कर रही है? अली अमीन गंडापुर साहब कब तक पहुँचेंगे? अच्छा, शंदाना साहबा थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करेंगी। सबसे पहले इस्लामाबाद चलते हैं। आदिल अब्बासी, पोर्ट सिटी लग रहा है इस वक्त इस्लामाबाद, ये बताइएगा कि क्या तमाम रास्ते सील हैं? इस्लामाबाद के एग्जिट्स, एंट्री सब सील कर दी गई हैं, क्या माहौल देख रहे हैं आप? देखिए, इस वक्त इसको इस्लामाबाद नहीं कहा जा सकता, बल्कि इसको कंटेनराबाद कहना ज़्यादा मुनासिब होगा, क्योंकि हर तरफ कंटेनर्स ही कंटेनर्स नज़र आ रहे हैं। तमाम दाखिली और खारजी रास्ते जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं, कंटेनर्स लगा दिए गए हैं। इस वक्त में जो जुड़वा शहरों इस्लामाबाद और रावलपिंडी का संगम है, फैज़ाबाद पुल के ऊपर मैं मौजूद हूँ, जहाँ पर पुलिस की भारी नफरी जो है वो तैनात है और FC के एहलकार भी यहाँ पर तैनात किए गए हैं। ताहम इस फैज़ाबाद पुल को चारों अतराफ से कंटेनर लगाकर बंद कर दिया गया है। यहाँ पर कारकुनान जो है वो निकलते हैं, कुछ इस्लामाबाद से कारकुनान जो है वो एक्सप्रेस वे पर निकलते हैं, तो चंद दर्जन कारकुनान हैं जिनको पुलिस जो है वो शेलिंग करके मुंतशिर कर देती है। इसी तरह जो रावलपिंडी के मुजाहिरीन और कारकुनान हैं वो भी चंद दर्जन होते हैं और वो मरी रोड पर निकलते हैं। उस पर पंजाब पुलिस जो है उनको शेल के जरिए शेल मारती है और फिर मुंतशिर करती है उनको। ताहम जो जुड़वा शहरों के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं, उनको उनकी जानिब से जो है कोई खासी बड़ी तादाद जो है वो नहीं निकली इस मुजाहरे के लिए और एहतजाज के लिए। ताहम जो चंद दर्जन कारकुन निकलते भी हैं तो इस्लामाबाद पुलिस और पंजाब पुलिस जो है वो उनको शेल मार के डिस्पर्स कर देती है। ताहम जो दाखिली और खारजी रास्ते हैं तमाम यहाँ पर बंद किए गए हैं। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मोबाइल फोन सिग्नल में या रावलपिंडी में? देखिए, गिरफ्तारियां भी हुई, आज सुबह से गिरफ्तारियों का सिलसिला भी जारी रहा। डी चौक से जो बानी पीटीआई हैं उनके दोनों बहनों को भी गिरफ्तार किया गया। इसके अलावा काफ़ी बड़ी तादाद जो है कारकुनान की उनको गिरफ्तार किया गया। ताहम आज सिग्नल्स जो हैं, मोबाइल सिग्नल्स, वो भी बंद हैं, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। और इस वक्त फैज़ाबाद पर भी
اسلام آباد پولیس جو ہے وہ تعینات ہے اور یہاں پر اس وقت تو کارکنان جو ہے وہ موجود نہیں ہے. کافی دور جو ہیں وہ چند درجن کارکنان ہیں جن کو شیل مار کے ڈسپرس کر دیا جاتا ہے. جی اچھا ارسلان، لاہور میں کیا صورتحال ہے کہ یا یہاں سے کیا قافلے اسلام آباد کی طرف جا رہے ہیں، ان کو جانے دیا جا رہا ہے کیا؟ جی دیکھیں، ابھی تک تو شہر لاہور میں صبح سے ہم کوریج کر رہے ہیں، کوئی ایک بھی قافلہ ہمیں دکھائی نہیں دیا پاکستان تحریک انصاف کا جو اسلام آباد کی طرف جا رہا ہو. دوسری جانب جو رات سے ہی کل رات سے ہی تیاریاں شروع کر دی گئی تھی لاہور پولیس کی جانب سے کہ جتنی موٹر ویز ہیں ان کے اطراف پہ کنٹینرز لا کے کھڑے کر دیے گئے تھے، اور آج صبح 6 بجے تمام موٹر ویز کو جو ہے ان کی جو لاہور سے جو خارجی راستے ہیں ان کو مکمل طور پہ ہر طرح کی ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا تھا. اس وقت میں ٹھوکر نیاز بے کے مقام پہ کھڑا ہوا ہوں. یہ پیچھے کنٹینر لگا ہوا ہے اور یہ روڈ بھی مکمل طور پہ ٹریفک کے لیے بند ہے. اسی طرح ہم بابو صابو چوک کی بات کریں تو وہاں پر بھی کنٹینرز لگا کے اسے بند کر دیا گیا ہے. موٹر وے کے جو 7 جو لاہور کے خارجی راستے ہیں ان میں سے صرف اس وقت 3 جو راستے ہیں وہ کھلے ہوئے ہیں، ملتان روڈ، سگیاں پل اور ساتھ میں شادرہ موڑ. لیکن سگیاں پل کو بھی اب بند کر دیا گیا اور جو شادرہ جو موڑ ہے وہ وہی راستہ چل رہا ہے، یہاں ملتان روڈ چل رہا ہے اور وہاں پر بھی ٹریفک کی لمبی قطاریں لگی ہوئی ہیں. شہری جو ہیں وہ آج لاہور میں لاہوریے بھی اور باہر سے آنے والے لوگ بھی محصور ہو کے رہ گئے ہیں. یہ میرے پیچھے بالکل جو آپ کو میں تھوڑے سے مناظر بھی دکھا سکتا ہوں کہ یہ لوگ جو ہے یہ دوسرے شہروں سے آئے. ایمبولینسز کھڑی ہوئی ہیں یہاں پہ اور اس ایمبولینس کے اندر تو ایک ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی ہے جنہوں نے لاہور سے باہر جانا ہے، لیکن ان کو بھی ابھی باہر جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی براستہ موٹر وے. ان کو بھی الگ اپنا روٹ بنانا پڑے گا، ملتان روڈ کا استعمال کرنا پڑے گا اور اس کے بعد یہ شہر سے باہر جا سکتے ہیں. متعدد لوگ سینکڑوں کی تعداد میں شہری یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں جنہوں نے ہم نے بھی ان سے بات کی ہے. یہ نہیں دکھ رہا کہ انہوں نے صرف اسلام آباد ہی جانا ہے، لیکن لوگ جو ہیں جو لاہور میں اپنا سارا دن کے لیے کاروبار کرنے آئے تھے 1 دن پہلے 2 دن پہلے، آج جب وہ واپس جانے لگے ہیں تو وہ ادھر ٹھوکر نیاز بیگ موڑ پر پھنس گئے ہیں. لیکن ٹریفک دباؤ پورے دن میں شہر بھر میں اس طرح رہے کہ ہر طرف ٹریفک جام رہی ہے. جیسے جتنے بھی ایگزٹ پوائنٹس تھے لاہور کے ان کی جانب جانے والی جتنی روڈ تھیں وہاں پہ مکمل طور پہ وہ جام پیک رہی ہیں. ٹھوکر نیاز پہ اس وقت جو ہے فل ٹریفک جام پیک ہوئی بھی ہے. اسی طرح جو ہمارا ملتان روڈ ہے، یتیم خانہ چوک، وہاں پر بھی ٹریفک جام ہے. شاہدرہ جو موڑ ہے وہاں سے بتی چوک لاہور تک جو ہے وہ ٹریفک کی لمبی قطاریں لگی ہوئی ہیں. لیکن اب جو مشینری حکومتی کھڑی ہوئی ہے یہاں پر، واٹر کیننز کھڑی کی ہوئی ہیں، پریزنز وینز کھڑی کی ہوئی ہیں، پولیس کی نفری بھی کھڑی ہوئی ہے، وارڈنز بھی کھڑے ہوئے ہیں، لیکن کسی کو بھی شہر سے باہر جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی. جس نے جانا ہے وہ ملتان روڈ کا راستہ استعمال کرے اور یہاں سے ہوتا ہوا جا سکتا ہے، لیکن موٹر وے کا استعمال آج نہیں کیا جا سکتا. جی اچھا ٹھیک ہے. ہمارے ساتھ عادل عباسی اسلام آباد سے. عادل یہ بتائیے گا کہ اب جو SCO سمٹ کے لیے مہمان آئے ہوئے ہیں، کیا ان کا وہاں پہ سٹے مزید مہمانوں نے جو آنا ہے کیا وہ اس میں کچھ دشواری آ رہی ہے؟ کیونکہ ڈی چوک تک جانے کی کوشش کی جا رہی ہے بار بار، اور اگر KPK والے قافلے بھی یہاں پہنچ جاتے ہیں تو پھر کس دشواری کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ دیکھیے دشواری تو کافی یہاں پر دکھائی دے رہی ہے. شہریوں کو بھی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تاہم جو وفاقی حکومت اور انٹیریئر منسٹری ہے ان کی جانب سے واضح پیغام دیا گیا ہے کہ مہمانوں کی مہمان نوازی میں کسی قسم کی جو کمی ہے وہ نہیں ہوگی اور ہر صورت ان کی جو مہمان نوازی ہے اس کو یقینی بنایا جائے گا. فوج کو بھی تعینات کرنے کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے. 5 سے 17 ستمبر تک یہاں پر فوج جو ہے 5 سے 17 اکتوبر تک یہاں پر فوج جو ہے اسلام آباد میں تعینات کی جائے گی اور یہ اسی لیے کی جا رہی ہے کہ شنگھائی تعاون کا جو پروگرام ہونا ہے اس میں سیکیورٹی کو جو ہے وہ یقینی بنانے کے لیے فوج جو ہے وہ یہاں پر تعینات کی گئی ہے. اس کے علاوہ جو انٹیریئر منسٹری ہے ان کی جانب سے واضح پیغام دے دیا گیا ہے کہ کسی کو بھی اسلام آباد میں اس طرح احتجاج اور مظاہرے کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی جائے گی اور کسی کو بھی اس سلسلے میں اسلام آباد میں داخلے کی بھی اجازت نہیں دی جائے گی. اسی سلسلے میں تمام جو داخلی اور خارجی راستے ہیں ان کو کنٹینرز لگا کر بند کیا گیا ہے. اب دیکھنا یہی ہے کہ KPK کا قافلہ جب پہنچتا ہے تو اس کے بعد کیا صورتحال بنتی ہے. تاہم جڑواں شہروں کے جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں وہ جو ہیں انہوں نے کافی مایوس کیا ہے اور وہ بڑی تعداد میں یہاں پر نہیں نکلے. چند درجن کارکنان ہیں جو نکلتے ہیں اور ان کو پولیس جو ہے وہ شیل مار کر منتشر کر دیتی ہے. جی ٹھیک ہے. کیا ایسی صورتحال ہے کہ کل تک KPK کا قافلہ یہاں پہنچ جائے گا اور اگر پہنچ جائے گا تو ان کو کس مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا؟
देखिए हमारे जो दीगर रिपोर्टर हजरात हैं वो मौजूद हैं 26 नंबर का जो मकाम है और वहाँ से एंट्री होगी केपीके से आने वाले काफले की। तो यही कहना है कि अभी तक जो पुलिस है उसकी तैयारी मुकम्मल है और उनकी जानिब से यही कहा जा रहा है कि किसी सूरत केपीके से आने वाले काफलों को इस्लामाबाद में दाखिले की इजाज़त जो है वो नहीं दी जाएगी और शदीद मुज़ामत जो है वो की जाएगी इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से, ये दावा किया जा रहा है। ताहम पंजाब से आने वाले जो काफले हैं उनको भी शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। इस्लामाबाद पुलिस की तैयारी जो है वो मुकम्मल है। एफसी एहलकार भी यहाँ पर तैनात है, रेंजर्स को भी यहाँ पर तैनात किया गया है कई मकामात पर। ताहम जो कंटेनर्स हैं वो भी लगाए गए हैं, इसके अलावा खारदार तारें भी लगाई गई हैं और इस बार हमने एक मुख्तलिफ चीज़ देखी कि गलियों को भी इस बार बंद किया गया है, कंटेनर लगाए गए हैं। अगर कंटेनर नहीं लगता तो खारदार तारें लगाकर गलियों को भी बंद किया गया है। ताहम इस्लामाबाद पुलिस और जिला इंतजामिया की जानिब से बार बार यही कहा जा रहा है कि किसी को भी इस्लामाबाद में दाखिले की इजाज़त जो है वो नहीं दी जाएगी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आदिल अब्बासी हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। असलान हमें लाहौर से आगाह कर रहे थे, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, एक तो ये कि तहरीक इंसाफ की लीडरशिप कहाँ है, ये बहुत बड़ा सवाल है और तहरीक इंसाफ की एक अहम लीडर से हम ये सवाल पूछेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, ये ईरान अब अपना अगला वार कब करेगा, बदला लेने के लिए इसराइल अपना पलट कर वार कब करेगा, ईरान ने क्या पैगाम दिया है, रूस ने क्या पैगाम दिया, ये सब पर बात करेंगे वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद हाजिर हैं, हमें ज्वाइन कर चुकी है मोहतरमा शंदाना गुलजार साहिबा। शंदाना साहिबा, शुक्रिया आपका। वी आर वंडरिंग वेयर इज योर लीडरशिप, कहाँ है लीडरशिप आपकी? अल अमीन गंडापुर साहब कहाँ हैं, कब तक पहुंचेंगे? शंदाना जी, कैन यू हियर मी? बहुत शुक्रिया अली हैदर साहब। जैसा आपके मालूम है कि हम तमाम MNAs और सेनेटर्स जो भी PDM को चाहिए अपनी नेशनल असेंबली और सेनेट में ये बेहुदा बिल आईनी तरामीम पास करने के लिए, हम सबको ऑर्डर दिया गया है कि आप नहीं निकलेंगे KP से या अंडरग्राउंड हो जाएं। इसलिए मुझे वही इन्फॉर्मेशन मिल रही है जो आपको मिल रही है, जो इंटरनेट पे अवेलेबल, जो थोड़ी बहुत इंटरनेट पे आ रही है रुक रुक के। इतना मुझे पता है कि अल्हम्दुलिल्लाह KP पहुंच चुका है इस्लामाबाद। जिस चीज़ से बहुत तकलीफ हुई है वो है अलीमा खान साहिबा, जो खान साहब की बहन है, और डॉक्टर उज़मा जो उनकी बहन है, उनको उठा लिया गया है, निहत्ती ख़वातीन को। लेकिन आई थिंक शौकत खानम साहिबा को सलाम है, सुर्ख सलाम है हम सबका कि उन्होंने ऐसी औलादें पैदा की हैं कि उनको सिवाय खौफ खुदा किसी चीज़ से तंग नहीं करती है। कारकुनों पे बहुत सारी फायरिंग हुई है। एक तो मैं आपको बता सकती हूँ कि डी चौक पहुँचने से पहले भी हमारे एक बच्चे पे लाइव फायर हुई है, PK-83 का बाशिंदा है, उसकी सीधी सर पे गोली लगी और वो हम उसको वापस लाए हैं सवाबी और पेशावर की तरफ फर्स्ट एड और एम्बुलेंस के साथ। हालात बहुत ही कशीदा हैं, लेकिन हमें कुछ चीज़ें सुनने में जो आ रही हैं, जो इधर उधर से आ जाती हैं रिपोर्ट्स, ये अनकन्फर्म्ड अनऑफिशियल रिपोर्ट्स हैं कि बहुत सारे पुलिस वाले डी चौक से भाग रहे हैं। अब FC को और रेंजर्स को बुलाया जा रहा है क्योंकि पुलिस वाले अब इस बात के मजीद मुतहम्मिल नहीं हो सकते कि निहत्ते शहरियों पे हाथ उठाएं। लेकिन एज आई टोल्ड यू, ये अनऑफिशियल अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट्स हैं जो मैं इंटरनेट पे देख रही हूँ, मुझे नजर आ रहा है। लेकिन मोहसिन नकवी साहब ने तो कहा है कि हमारे किसी एहलकार के पास गन नहीं है, तो ये गोली कहां से चली है? क्योंकि हम वीडियोस में देख सकते हैं कि आपके लोगों के हाथों में हथियार हैं और ये खुद बात अली अमीन गंडापुर साहब ऑन रिकॉर्ड कह चुके हुए हैं कि गोली के बदले गोली चलेगी। शुक्रिया अली हैदर साहब, 3 बातें आपने पूछी हैं। ये याद रखें कि जिन लोगों ने ज़िले शाह का बेदर्दी से कत्ल किया एक माजूर बच्चे का, जिन्होंने डॉक्टर यास्मीन राशिद को बेगुनाह जेल में बंद किया हुआ है, जिन लोगों ने हज़ारों मज़ालिम ढाए पंजाब में बेगुनाह वर्कर्स पे, जिन्होंने अरशद शरीफ के कत्ल का प्लान करवाया, उसको शहीद किया बेदर्दी से, वो लोग कह रहे हैं कि हमारे पास बंदूक नहीं है पुलिस वालों के पास, तो उनके पास टॉफ़ियाँ होंगी जो वो बांट रहे होंगे, क्योंकि हमारे बच्चे को तो फिर सर में टॉफ़ी लगी होगी बुरहान में, जो उसके सर से खून निकल रहा था। दूसरी बात, जो आपने गुंडा देखा जिसने बंदूक पकड़ी हुई थी, वो इनका ज़ाती मुलाजिम है, इन्हीं की एक MPA का, उसका KPK से दूर दूर तक कुछ लेना देना नहीं है। आप उसकी शक्ल से, उसकी ज़बान से, उसकी लहजे से ही समझ जाते। ये इनके प्लांटेड लोग हैं और इंशाअल्लाह हमने तो सारी वीडियो वायरल कर दी उस बंदूक वाले बंदे की कि जहाँ नज़र आए इसको या तो पुलिस के हवाले करें या खुद ही इसको कहीं बंद कर दें, क्योंकि ये लोग PTI को बदनाम करना चाह रहे, दूसरे 9 मई करना चाह रहे। जैसे मैंने पिछले सवाल में आपको जवाब दिया, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जा चुका है, वो चाहे पुलिस है, वो चाहे अवाम है, ये ड्रामे और नहीं चलेंगे। तीसरी बात, अली अमीन साहब ने थ्रेटन ज़रूर किया था कि अगर आप हम पे एक गोली बरसाओगे हम 10 बरसाओगे, एक डंडा मारोगे हम 10 मारेंगे। खान साहब की बहनों को उठा के ले गए और किसी ने अभी तक हाथ नहीं उठाया। तो आप समझ जाएं कि हम सिर्फ अपना हक
बोलना जानते हैं। आज तक हमने वापस, इस वक्त तक तो हमने हाथ नहीं उठाया। अब एफसी को बुला लिया, रेंजर्स को बुला लिया। अल्लाह ना करे कि अफवाज पाकिस्तान अपने लोगों पे हाथ उठाए, वरना उससे बुरा दिन पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं होगा। ठीक, लेकिन अच्छा, अब प्रॉब्लम ये है कि आपका वर्कर मौजूद है फील्ड में शंदाना जी, आपकी लीडरशिप नहीं है। कहाँ है? या वो अंडरग्राउंड है, या वो आना ही नहीं चाहते, या वो फ्रंट से लीड ही नहीं करना चाहते? देखें, पीटीआई लीडरशिप आप किसको कहते हैं? पीटीआई में लीडर वो है जो जेल में बैठा है। पीटीआई में लीडर वो है जो कुर्बानियां दे रहा है। इस वक्त अली अमीन गंडापुर, हमारे तमाम सूबाई वजीर, सूबाई एमपीएस, हमारी तंजीमें, हमारे चेयरमैन, हमारे डिफरेंट नाज़मीन, हमारे इतने लोग हैं इस वक्त ऑन द ग्राउंड। मसला सिर्फ ये है कि बिलावल और मरियम ने अपना असली गंदा चेहरा, मोरूसी चेहरा दिखा दिया। उन लोगों ने पहले भी शेर अफजल मरवत को, गौहर भाई को, हमारे सारे भाइयों को असेंबली से उठवाया था बेदर्दी से, बदतमीजी से। अब भी उनकी यही कोशिश है, क्योंकि मौलाना बहुत शातिर सियासतदान है, वो तो उनके साथ बैठा है कि नहीं, इस गंदगी में ये जो पाकिस्तान पे लोग अटैक करने लगे हैं उसमें मौलाना के साथ अपना नाम नहीं लिखवाएगा। तो ऑर्डर ये है कि 13 एमएनएस को पीटीआई के इकट्ठा किया जाए, बहनों को उठाना है, बीवियों को उठाना है, जिसको उठाना है। सरादुल्ला बलूच की बीवी और बेटी को उठाया गया। इस तरह हमारी खवातीन एमएनएस हैं जो इस वक्त केपी में हमने उनको छुपाया हुआ है, सिर्फ इस वजह से कि पंजाब की जो क्या बोलते हैं उसको, पेट्रन इन चीफ कह लूँ, बेशरम इन चीफ कह लूँ, वो औरतों पे, प्रेग्नेंट औरतों पे हाथ डाल रही है। 9-9 महीने की, 7-7 महीने की प्रेग्नेंट हमारी पार्लियामेंटेरियंस है, उन पे हाथ डाल रही है, उनके घरों में पुलिस भेजी जा रही है। तो बेहयाई की हर हद क्रॉस हो चुकी है। अल्लाह का शुक्र है कि हमारा लीडर इमरान खान है, ये मोदी सरकार वाले नहीं हैं। ना हमने किसी पे हाथ डालना है, ना डलवाना है। अलबत्ता मुझ जैसे लोग, हम बहुत फ्रस्ट्रेटेड है, हमें डांटे भी सुबह से बहुत पड़ी है। मैं शुक्र है सवाबी इंटरचेंज तक तो गई हूँ, लेकिन हमें अटक पुल से वापस कर दिया गया। मैं भी, उमर भाई भी, उमर अयूब भाई, गुस्तासिफ साहब, अरबाब शेर अली, इसी तरह हमारे इकबाल अफरीदी भाई, बहुत सारे एमएनएज हम वहाँ पहुँचे थे, लेकिन हमें वापस कर दिया गया कि आपको शो कॉज नोटिस दे दिया जाएगा अगर आपने किसी भी तरीके से अपनी गिरफ्तारी करवाई। इसका ये मतलब होगा कि पीटीआई के एमएनएज को कहने के बावजूद, सेनेटर्स को कहने के बावजूद अगर वो गिरफ्तार हो रहे हैं, इसका मतलब ये है कि उन्होंने पैसे ले लिए हैं पीडीएम से और उनके अकाउंट से। तो हम बहुत इस वक्त फ्रस्ट्रेटेड हैं, लेकिन मेरे लीडर्स, मेरी आवाम है, वो मुझे इस्लामाबाद में रिप्रेजेंट करे अल्हम्दुलिल्लाह इस दिन पे, कि किसी एमएनए एमपी की जरूरत नहीं है और लोग पहुंच गए। शंदाना साहब, ये बताएं, आप कब निकलेंगी? आपकी तरह के बाकी लीडर या सिर्फ वो टेलीविजन पर बैठ के स्ट्रैटेजी तरतीब देते रहेंगे, या बाहर भी निकलेंगे? देखिए, बैरिस्टर सैफ हो गए, केपी की जितनी आपकी सूबाई काबीना है वो सारी निकली हुई, सारी पहुंचे। हमारे बच्चे हैं वहाँ पे, काबिल सुहेल अफरीदी है, इस वक्त हमारे कोहाट की मिनिस्टर्स हैं, हमारे एमपीएस हैं। एक ऐसा बंदा केपी का आप नहीं है जो वहाँ आपको नहीं नजर आएगा, सब के सब पहुंचे हुए हैं। रही मेरी बात, मैंने पहले भी आपको बता दिया, मैं बहुत इस वक्त फ्रस्ट्रेटेड हूँ, बहुत गुस्सा आ रहा है कि हमारे हाथ पैर बांधे गए हैं, हम नहीं जा सकते। वो क्योंकि सिर्फ जाहिल जो खवातीन बैठी हैं पंजाब की, जो गवर्नमेंट की हैं, जो काबीना की हैं, जो मैट्रिक फेल खवातीन है, उन लोगों को शौक है कि हमारे एमएनएस को और सेनेटर्स को उठवाएं। इनका बिल पूरा नहीं हो रहा आइन को पूरा कत्ल करने के लिए। आप मुझे बताएं, ये कौन सा आइन होगा जिसमें ये लिखा हुआ है कि शानदाना गुलजार या अलीमा खान या दो बंदे सीधे साधे कहीं खड़े हों, आप उनका मिलिट्री ट्रायल शुरू कर दें? ये कहाँ लिखा है कि आप मेरे घर में घुसाएं, औरतों को उठा के ले जाए कि जी नेशनल सिक्योरिटी का इशू है? ये ड्रामा इस मुल्क के साथ हो रहा है। आर्टिकल 199 199 जो आइन का की शिक है, जिसमें हाई कोर्ट के पास ताकत है कि कोई बंदा झूठा उठाया जाए, आइन या कानून के नाम पे उठाया जाए, अदालत को हक है कि पुलिस से कहे कि उसको पेश किया जाए अदालत के सामने। मुझे शहरियार को भी इसी चक्कर में बाबर सत्तार ने अडियाला जेल से निकलवाया था। अब वो कह रहे वो शिक खत्म कर दो। तो मैं तो दोबारा कहती हूँ कि अल्लाह की मार इन जरदारी और शरीफ मोरूसी खानदानों पे जो अपने बच्चों को, अपने नालायक, अपने बदबूदार, अपने गंदे बच्चों को प्राइम मिनिस्टर्स बनाने के लिए पाकिस्तान के लोगों को ऐसे ना कहें, पीटीआई के नहीं, आज इन्होंने पाकिस्तान पे वार किया है, पाकिस्तान के दिल पे वार किया। लेकिन याद रखिए, अल्लाह की लाठी बेआवाज है, और जो अल्लाह ताला के बेगुनाह लोगों मेरी तरफ से इन अल्फाज की मैं मजम्मत कर रहा हूं जो आपने अदा की है, बाकी आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है। मुझे ये बताएं, आप हासिल क्या करना चाहते हैं शंदाना साहिबा इन एहतजाजों से? आपकी हिकमत अमली क्या है और नतीजा क्या निकालना चाहते हैं आप इससे? अली हैदर साहब, जो निहत्ते निकलते हैं, जिनके पास डंडा तक नहीं है, बंदूक तो दूर की बात है, उनके डर से 5-5 जगह पे सड़कें खोदी जा रही हैं, हर जगह गोला बारूद का इस्तेमाल हो रहा है, औरतों, मर्दों, बच्चों, माजूरों, बूढ़े में कोई फर्क ही नहीं रहा। यही से तो इनको डर है कि आम पाकिस्तानी निकल आए और वो पूछे कि मरियम बिलावल हमारे पैसे क्यों खाते हैं, जरदारी हमारा प्रेसिडेंट क्यों बना जब वो इलेक्शन 8 फरवरी को नहीं जीता था, शहबाज शरीफ 40 सीटों के साथ प्राइम मिनिस्टर कैसे बन गया, मरियम नवाज 17 सीटों के साथ सीएम कैसे बन गई?
سندھ کا صوبہ بلوچستان کا صوبہ کس کھاتے میں آپ نے دیا ہے پیپلز پارٹی کو؟ یہ سوال عوام پوچھ رہی. یہ ڈر ان کو لگتا ہے کہ ان کی بادشاہتیں نہ چلی جائیں, کہ تخت نہ الٹ جائیں. نہ سعودی ان کو پیسہ دیتا ہے, نہ چین ان کو پیسہ دیتا ہے, نہ امریکہ ان کو پیسہ دیتا ہے. انہوں نے اپنے منہ کالے کروا لیا ساری دنیا میں. پچھلے 2 سال میں انہوں نے ثابت کر دیا کہ عمران خان ایک ایک بات سچے دن کی طرح بات کرتا تھا. ان لوگوں نے پاکستان کے عوام کا ملیدہ نکال دیا. گیس, بجلی, پانی, یہ جو لوگ نکل رہے ہیں صرف پی ٹی آئی نہیں ہے. خوف ان کو اس چیز کا ہے. پورا پاکستان آج عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. نون کا ایم این اے ہے, پیپل کا ایم این اے, ڈرے ہوئے سارے اپنے گھروں میں سہمے بیٹھے ہوئے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کو پتا ہے کہ زرداری گردن کٹوائے گا, مریم نواز اٹھوا لے گی. ان کو یہ فکریں ہیں. مجھ پہ تو کل صبح دوبارہ ہی اس نے کیس کر دینا ہے. پتہ نہیں ڈیفیمیشن جو نیا انہوں نے قانون بنایا, بنا لیں. ان کے کیسز سے نہیں ڈرتے. یہ جھوٹے لوگ ہیں, یہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے جھوٹ بولنے والے لوگ ہیں. ان سے ہم نہیں ڈرتے. ہم سجدہ یا اپنے رب کو کریں گے, اس سے موت بہتر ہے اگر ہم ان لوگوں کو شمنہ صاحب, میں اپنا سوال دوبارہ دہراتا ہوں. آپ ان احتجاجوں سے حاصل کیا کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ آئینی ترمیم رکوانا چاہتے ہیں گورنمنٹ کو پریشرائز کر کے؟ کیا نکلوانا چاہتے ہیں؟ کون سی آئینی ترمیم؟ آپ مجھے بتائیں نا, کون سی آئینی ترمیم؟ یہ آئینی ترمیم ہے؟ یہ 56 شکے جو ظلم کی ڈائر جا رہی ہیں, جو آپ کے 1973 کا آئین تھا, جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ میں نے بنایا, اسی کا نواسہ, اس کی دھجیاں اڑا رہا ہے. اس کو آپ آئین سازی کہتے ہیں؟ نہیں. یہ پاکستان میں جو انصاف کا آخری دروازہ بند ہونا چاہ رہا ہے, جو یہ چاہتے ہیں کہ بند ہو, سپریم کورٹ کا, وہ ہم نہیں بند ہونے دیں گے. نتیجہ یہ ہوگا کہ پاکستان کی عوام جیتے گی. ہم اپنے فیصلے خود کریں گے. 9 فروری کا جھوٹا الیکشن ریورس ہوگا. عمران خان, ہمارے بے گناہ کارکن جیلوں سے نکلیں گے. پاکستان پھر ترقی کی راہ پہ گامزن ہوگا. یہ ہمارے مقاصد ہیں اس احتجاج کے. ہم ہر روز احتجاج کریں گے جب تک یہ فراڈ حکومت, یہ چور حکومت, یہ بائیڈن کے نوکر, یہ مودی سرکار واپس نہیں چلی جاتی. یہ ہمارے احتجاج کرنا. شمنہ صاحبہ, بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائیں گے. ناظرین, حکومت کا ماسٹر پلان کیا ہے, اور اس ماسٹر پلان کو روکنے کے لیے تحریک انصاف کی حکمت عملی کیا ہے؟ تحریک انصاف کس خوف کا شکار؟ اس پر بات کریں گے وقفے کے بعد. حاضر ناظرین, تحریک انصاف نے اپنی احتجاج میں شدت پیدا کی ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پارٹی کو لاحق خوف اور خدشات بڑھتے جا رہے ہیں. تحریک انصاف کا جو احتجاج ہے وہ اصل میں ایک ماسٹر پلان کے خلاف مزاحمت ہے. اس وقت تحریک انصاف کو 5 خوف لاحق ہیں. پہلا خوف تحریک انصاف کو مجوزہ آئینی ترمیم سے ہے. آرٹیکل 63A کی تشریح پر سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد تحریک انصاف کا یہ خوف مزید بڑھ چکا ہے, کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ کہہ رہا ہے کہ پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دینے والے رکن اسمبلی کا ووٹ بھی شمار کیا جائے گا. اس عدالتی فیصلے نے حکومت کے ہاتھ کھول دیے اور آئینی ترمیم کی راہ ہموار ہو گئی ہے. اس سے پہلے حکومت کے پاس آئینی ترمیم کے لیے درکار اراکین کی تعداد پوری نہیں تھی, لیکن اب دوسری جماعتوں کے اراکین بھی ترمیم کے حق میں ووٹ دے سکتے ہیں اور حکومت آئینی ترمیم منظور کروا سکتی ہے. تحریک انصاف کو خوف ہے کہ اب اس کے اراکین اسمبلی کسی دباؤ یا لالچ یا خوف کی وجہ سے منحرف ہو سکتے ہیں, آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دے سکتے ہیں اور ان کا ووٹ اب شمار بھی کر لیا جائے گا. تحریک انصاف کا دوسرا خوف بھی مجوزہ آئینی ترمیم سے ہی جڑا ہے. حکومت اس ترمیم پر بہت ہی رازداری کے ساتھ کام کر رہی ہے اور اس کا مسودہ ابھی تک خفیہ رکھا گیا ہے, لیکن جو خد و خال ابھی تک سامنے آئے ہیں ان کے تحت حکومت سپریم کورٹ کے متوازی ایک آئینی کورٹ بنا رہی ہے, اور سپریم کورٹ اور آئینی عدالت کے چیف جسٹسز کی مدت ملازمت 3 سال ہوگی. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس ماہ کی 25 تاریخ کو ریٹائر ہو رہے ہیں. اگر یہ آئینی ترمیم منظور نہیں ہوتی تو ان کے بعد سینئر ترین جج جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس بنیں گے, اور اگر یہ ترمیم منظور ہو جاتی ہے تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہی اس منصب پر کام کرتے رہیں گے. یہی تحریک انصاف کا دوسرا خوف ہے, کیونکہ تحریک انصاف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف تحفظات رکھتی ہے, ان پر عدم اعتماد کا اظہار کرتی ہے. پنجاب میں بھی الیکشن ٹریبیونلز کی تشکیل پر لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے چکے ہیں. اس کا پس منظر یہ ہے کہ انتخابات سے متعلق شکایات سننے کے لیے لاہور ہائی کورٹ نے 2 ججز کے نام دیے تھے, لیکن پھر حکومت ایک قانون لائی جس میں حاضر سروس کے علاوہ ریٹائرڈ جج بھی الیکشن ٹریبیونل میں تعینات کرنے کی منظوری دی گئی.
اس قانون کے بعد الیکشن کمیشن نے الیکشن ٹریبیونل بنائے اور لاہور ہائی کورٹ نے بھی اپنے ٹریبیونلز بنا دیے۔ الیکشن کمیشن سپریم کورٹ چلا گیا کہ ٹریبیونل بنانا تو اس کا اختیار ہے۔ یہ کیس بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سمیت 5 رکنی بینچ نے سنا تھا اور لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا تھا۔ تحریک انصاف الیکشن کمیشن کے خلاف بھی تحفظات رکھتی ہے۔ اسی بنیاد پر تحریک انصاف کا خوف نمبر 3 یہ ہے کہ الیکشن ٹریبیونل سے آئے فیصلے بھی اس کے خلاف ہی آئیں گے۔ مجوزہ آئینی ترمیم سے تحریک انصاف کو خوف نمبر 4 یہ ہے کہ حکومت عدالت میں اپنی مرضی کے جج لائے گی، اور اگر کسی جج کے بارے میں حکومت کو یہ خدشہ ہوا کہ وہ کسی معاملے پر حکومت کے خلاف فیصلہ دے سکتا ہے تو اس کی مرضی جانے بغیر اس کا تبادلہ بھی کر دیا جائے گا۔ مجوزہ ترمیم کے جو خد و خال سامنے آئے ہیں ان میں یہ بھی ہے کہ عام شہریوں کے مقدمات کے لیے فوجی عدالتیں بنائی جائیں گی۔ تحریک انصاف کا خوف نمبر 5 یہ ہے کہ ان عدالتوں کے فیصلے تحریک انصاف اور اس کے بانی کے خلاف آ سکتے ہیں، جس سے پارٹی کے لیے سیاسی جگہ مزید محدود ہو جائے گی۔ ناظرین، یہ ہے وہ ماسٹر پلان اور اس سے وابستہ تحریک انصاف کے 5 خوف جن کی وجہ سے تحریک انصاف اپنے احتجاج میں مزید شدت لے کر آئی ہے۔ بات کریں گے اس حوالے سے، ہمیں جوائن کیا ہے مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما جناب میاں جاوید لطیف صاحب نے۔ میاں صاحب، یہ آپ کا ماسٹر پلان جو کہ نظر آ رہا ہے کہ خالصتاً تحریک انصاف کو روکنے کے لیے، ایک سیاسی جماعت کو کنٹین کرنے کے لیے ہے، سوال یہ ہے کہ اس میں اگر عوامی مفاد نہیں ہے تو پھر کیوں کر یہ آئینی ترمیم کی جا رہی ہے؟ عوام نے آپ کو ووٹ دیا تھا کہ آپ عوام کے لیے قانون سازی کریں گے، لگ یہ رہا ہے کہ آپ کی قانون سازی خالصتاً ایک سیاسی جماعت کے لیے۔ علی حیدر، مجھے تو افسوس ہے آپ کے اس سوال پہ کہ آپ جس طرح سوچ رہے ہیں، کیا پی ٹی آئی کو آپ اسی طرح سیاسی جماعت سمجھ رہے ہیں؟ کیا ان کا ایکٹ جو ہے، کیا ان کا جو عمل ہے وہ آپ کو سیاسی جماعتوں والا نظر آ رہا ہے؟ کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ کسی ریاست میں ایک صوبے کی حکومت تمام حکومتی وسائل سے لیس ہو کے ریاست پہ حملہ آور ہو جائے؟ اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا، آج آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ پہلی دفعہ نہیں ہے۔ جب خیبر پختونخوا میں پہلی دفعہ عمران خان کی حکومت بنی تو پرویز خٹک کی سربراہی میں پہلے بھی 2014 میں ایسا ہو چکا ہے، اس کے بعد 2017 تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ پھر آپ نے دیکھا کہ جب عدم اعتماد کی تحریک آئی تو اس کے بعد بھی یہ سلسلہ جاری رہا اور آج تک جاری ہے۔ اور کن مواقع پہ جاری ہوتا ہے؟ آپ جس حکومت پہ الزام لگا رہے ہیں اس کا قائد نواز شریف سی پیک پارٹ 2 شروع کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے اور دوسری طرف 9 مئی پارٹ 2 کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ یار آپ پھر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو دھکیلا جا رہا ہے، وہ ریاست کو دھکیل رہے ہیں، وہ ریاست کی ایسی تیسی کر رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی وہ ایک سیاسی جماعت ہے۔ سیاسی جماعتیں اس طرح نہیں ہوتی، سیاسی جماعتیں اس طرح بہیو نہیں کرتی کہ جب کوئی فارنر آئے پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تو اس وقت وہ دھرنے دینے شروع کر دیں یا مار کٹائی شروع کر دیں یا گولہ بارود کی سیاست کا آغاز کر دیں۔ اس طرح نہیں ہوتا۔ آپ دیکھیں 2014 میں سی پیک پارٹ 1 کے لیے چین کے صدر نے آنا تھا اور انہوں نے 130 دن کا دھرنا دے دیا۔ پھر آپ نے دیکھا کہ یہ سلسلہ تواتر سے جاری رہا اور موصوف جب خود آئے تو انہوں نے سی پیک بند کر دیا۔ آج پارٹ 2 کی بات تو ہو رہی ہے سی پیک کے، تو وہ دوبارہ سے وہی اپنی تاریخ دہرا رہے ہیں کہ چین کا ڈیلیگیشن جو اس کے وزیر اعظم کے سربراہی میں آ رہا ہے اس کو کسی طرح روکا جا سکے۔ سیاسی جماعتیں اس طرح کرتی ہیں۔ آپ یہ جو ڈیلیگیشن آ رہے ہیں اس کے بعد بھی احتجاج کر سکتے تھے، اور کیا احتجاج پہ پابندی ایسے احتجاج پہ نہیں لگ جانی چاہیے جو پرتشدد ہو، جس میں گولہ بارود لے کے آپ آ رہے ہوں اور پھر آپ کہیں؟ اور دیکھیں دنیا بھر میں جہاں کہیں پرتشدد احتجاج ہوا ہے وہ ریاست کمزور ہوئی ہے، اس کی معیشت کا بیڑا غرق ہوا ہے، وہ ریاستیں ٹوٹی ہیں اور پاکستان میں یہ بار بار کر رہے ہیں۔ لیکن سر ذرا ایک لمحے کے لیے یہ بھی مان لیا کہ وہ سیاسی جماعت نہیں ہے، یہ بھی مان لیا کہ وہ انتشار کی سیاست کرتے آئے ہیں، کر رہے ہیں، لیکن اس سب میں یا ان کو روکنے کے لیے اگر آپ عدلیہ کا ڈھانچہ بگاڑ دیں گے،
जो जैसे कि आपके नाकदीन आप पर कह रहे हैं कि आप अदलिया का ढांचा बिगाड़ने जा रहे हैं, वो कहाँ का सही फैसला होगा सर? अच्छा आगे अली हैदर, अगर आपके ज़हन में ये सवाल अटका हुआ है तो मैं गुजारिश कर देता हूँ आपको। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि दुनिया भर में कहीं कोई कानून ऐसा है या हमारा कानून ऐसा है कि वो जो कहे कि आप अदम एतमाद के वक्त वोट पोल कर सकते हैं मगर वो अकाउंट नहीं होगा, अकाउंट भी नहीं होगा और आप डिफीट भी हो जाएंगे। फिर दुनिया में अदम एतमाद कैसे होगा या पाकिस्तान में अदम एतमाद कैसे होगा, ये बता दें। अगर अक्सरियत अपोजिशन के पास हो तो वो अपोजिशन कैसी होगी, वो तो इक़्तिदार में होगी जमात। और अगर उसके पास अददी बर्तरी नहीं है तो यकीनन हुकूमती जमात से लोग आएंगे। और अगर वो इसके बावजूद कि वो डिफीट हो रहे हैं, वो पोल कर रहे हैं, तो अपना अच्छा बुरा सोच के वो कर रहे हैं, तो आप उनका वोट भी ना काउंट करें। ये फैसले पे आप तनकीद कर रहे हैं, ऐसे फैसले। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, यहाँ पर एक वक्फा और वक्फे के बाद आपको बताएंगे मशरिक़ वस्ता की क्या सूरत हाल है। यमन पर हमला हो रहा है, अमेरिका ने मिलकर इसराइल के साथ, बरतानिया के साथ यमन पर हमला किया है। जंग मजीद बढ़ती जा रही है। क्या हम वाकई तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रहे हैं?